अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर अहमद राही और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, गिलगित बल्तिस्तान में हो क्या रहा है? आने वाले जो इंतखाबात हैं गिलगित बल्तिस्तान के सूबाई इंतखाबात, जिसमें हो क्या रहा है? उसके अलावा जब हम बात करें गिलगित बल्तिस्तान के एक ऐसे शख्सियत के ऊपर जिनका तकब्बुर आसमान छू रहा है, उसके अलावा इनकी नज़रें आसमान में है और इनकी टांगे जो है ना किसी खास रेशमी जो धागा होता है उससे लिपटी हुई है। और जो ये वही शख्सियत जो आगे जाके कहीं पर भी अगली कदम पे ये कहीं पर भी गिर सकता है। जी नाजरीन, मैं बात करने जा रहा हूँ गिलगित बल्तिस्तान सूबाई इलेक्शंस के हवाले से। सबसे पहले मैं बात करने से पहले मैं आपको एक वीडियो क्लिप दिखाना चाहता हूँ। ज़रा वो वीडियो क्लिप देखिए। 6 साल बाद एनएलआई के मार्केट में गाड़ी से उतरे। बहुत शुक्रिया जनाब हाफिज़ुर रहमान साहब। नाजरीन, इनके हवाले से बात करें तो आज इनका शुक्रिया अदा करना चाहिए कि ये आज गाड़ी से उतरा है इनलाई मार्केट में। गिलगित बल्तिस्तान की लोकेशन में एक इनलाई मार्केट है जो गिलगित बल्तिस्तान की बहुत ही मशहूर मार्केट है। वहाँ पे ये 7 सालों में से उतरा है। उसके अलावा जब हम इस शख्सियत की डीपली बात करें तो ये शख्सियत वही शख्सियत है, सैफ रहमान शहीद के भाई हैं। ये इनकी थोड़ी मी हिस्ट्री आप लोगों को याद दिलाता चलूँ कि इनके बारे में ये बातें ज़रूर याद रखनी चाहिए। ये शुरू होता है सैफ रहमान शहीद के बाद, ये कहानी शुरू होती है। ये शख्स मदरसे में टोपी पहनकर चलने वाला और सूफी शख्स था। इनके सैफ रहमान शहीद के भाई थे और सैफ रहमान शहीद की शहादत के बाद इनको विरासत में एक सीट मिली। और सीट मिलने के बाद ये बंदा जो है ना अपनी भूल गया, अपनी औकात भूल गया, अपनी शख्सियत भूल गया, अपनी जो इनकी जो तालीम थी वो भूल गए। उसके बाद हुआ यूं कि ये शख्स था मदरसे में। वहाँ से सैफ रहमान शहीद होने के बाद इनको लाया गया गिलगित बल्तिस्तान में और इनको एक विरासती सीट मिली। सीट मिलने के बाद ये शख्स भूल गया अपनी जो ज़र्फ़ था, अपनी जो दीन थी उसके बारे में भूल गए। उसके अलावा ये जो हाल ही में अनवर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और ये जो हुकूक दो डैम बनाओ के पास इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि आज से मुस्लिम लीग में मेरी मैं आज से मुस्लिम लीग से मुस्तफ़ी होने का दावा करता हूँ। उसके बाद अनवर साहब इसकी हिस्ट्री में दोस्त थोड़ी डिस्क्राइब करना चाहूँगा। ये थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के और हाफिज़ रहमान साहब ये जो मैंने क्लिप चाया ये शख्स भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से थे। हुआ यूँ कि ये जो हाफिज़ रहमान साहब है इनकी जो तकब्बुर है उनके सामने अनवर साहब टिक न सके। जिसमें अनवर साहब के पास बहुत सारी जो है ना अक्सरियती जो कारकुनान थे और लीडरशिप की अक्सरियत उसके साथ थी। उसके अलावा हुआ यूँ कि हाफिज़ रहमान साहब भी इनकी तकब्बुर, इनकी जो प्रोटोकॉल थी उससे नीचे ना आ सका और उन्होंने भी इग्नोर किया इसको। उसके बाद ये जो हफीज़ साहब हैं, ये इनकी नज़रें आसमान पे और ये विरासती देखिए इमरान खान साहब कहता था ना कि इनके पास विरासती सीटें हैं, इनके पास विरासती सीटें हैं। ये जो अनवर साहब है इन्होंने अनवर साहब है सैफ रहमान के बहुत ही करीबी दोस्त थे। सैफ रहमान साहब नहीं, सैफ रहमान शहीद साहब के शहीद हुए जो, वो अनवर के बहुत ही करीबी थे। यानी अनवर इससे ज़्यादा एक्सपीरियंसफुल है। और ये जो अनवर साहब है ये उससे उस ज़माने के थे जब सैफ रहमान साहब थे। उसके बाद अनवर साहब को वही सदारत नहीं मिली, वही सदारत इसी शख्स को मिली। जब अनवर साहब ने अपने हुकूक पे बात की तो ये जो हाफिज़ रहमान साहब ने मिली भगत की जो भी की, जो शहबाज शरीफ साहब था उन्होंने साफ-साफ कहा कि अनवर आपने रहना है तो यहीं विरासती जो निज़ाम है वहीं पे रहो। अगर आपने ऊँच-नीच की आपको पार्टी से फारिग कर देंगे। फिर अनवर साहब ने इस्तीफ़ा दिया, आप सबको मालूम है। उसके बाद आने वाले इलेक्शन में क्या हो सकता है? ये जो आने वाले इलेक्शंस में
حافظ الرحمان صاحب کی ہوئی بہت ساری چیزیں جس سے ان کے الیکشنز کے لیے بہت بڑا دھچکا لگ سکتا ہے. ایک دھچکا یہ ہے کہ میں یہ بات آن ریکارڈ کہتا ہوں اور میں یہ چیلنج کر رہا ہوں، آج آپ لوگوں کے سامنے چیلنج کر رہا ہوں کہ حافظ الرحمان صاحب حلقہ 2 سے پہلے تو جیتے گا نہیں. اگر یہ جیتا تو پہلے جیتے گا نہیں، کیونکہ ان کی اسی حلقے کے اندر بھی بہت سارے جو ہے نا اختلافات پائے جاتے ہیں. اس کے بعد اگر یہ دن دگنی رات چگنی مشنری کا استعمال کرتا ہے یا کوئی اعلیٰ مشنری کا استعمال کرتا ہے تو تبھی ممکن ہو سکتا ہے. جب یہ اسی حلقے سے حلقہ 2 سے جیت جائیں تو پھر کیا ہوگا؟ پھر 9 جو سیٹیں ہیں وہ بلتستان کے اندر ہے، اور جو 4 سیٹیں ہیں وہ گزر کے اندر ہے. تو بلتستان کے اندر باقاعدہ کمپین چلائی جا رہی ہے کہ حافظ الرحمان صاحب کے خلاف انہوں نے جو پاس میں کیا ہوا ہے ماضی میں، ان کی کیے ہوئے کارناموں کی وجہ سے ان کے خلاف کمپین اور ان کو کھڑا کرنے نہیں دیا جا رہا ہے. یہ میں فیکٹ بتا رہا ہوں کہ ان کے کینڈیڈیٹ کو پاکستان مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹس کو بلتستان میں کھڑے ہونے ہی نہیں دے رہے ابھی تک کی سٹیٹمنٹ جو میرے اطلاعات ہیں وہ بتا رہے ہیں. اس کے بعد بلتستان یہ جو گزر سائڈ ہے وہاں پہ بھی کھڑے ہونے نہیں دے رہے. تو 9 اور 4 12 سیٹوں سے یہ فارغ ہے. اس کے علاوہ بچتے ہیں کوئی 4 5 سیٹیں. کیا اسی سے یہ ایک سے اس نیکس سے ہو سکتا ہے؟ اگلا نیکس سے سیم بن سکتا ہے؟ تو یہ جواب ہے نہ. اگر بنے گا بھی تو یہ میری بات یاد رکھے، آج 2 تاریخ اور میں آن ریکارڈ بتا رہا ہوں کہ یہ اگر آیا، اگلا سی ایم بھی آیا، یہ دعوے کر رہے ہیں کہ نیکسٹ تو اگر حفیظ الرحمان صاحب اگلا جو وزیر اعلیٰ ہے وہ آ جائے گا تو یاد رکھیے گلبر پچاجے جو ٹینیور گزارا ہے گلبر صاحب نے اسی طرح کا ایک ٹینیور گزرے گا. تو گلبر صاحب نے اپنے ٹینیور میں کیا کیا ہے تو یہ آ کے اپنے ٹینیور میں کرے گا. وہیں لوٹوں کی ایک کثیر تعداد ان کے پاس ہوگی، جن میں استحکام پارٹی ہو سکتی ہے، جن میں پاکستان پیپلز پارٹی ہو سکتی ہے، جن میں دوسرے آزاد امیدوار سے ہو سکتے ہیں. اگر یہ پیپلز پارٹی سے بھی کچھ لوٹے چلے جائیں گے اور استحکام پارٹی سے بھی کچھ لوٹے چلے جائیں گے اور نون لیگ میں شمولیت کر کے نون لیگ کے حق میں ووٹ دے کے اگر حکومت لائیں گے تو یہ عوام کے لیے بہت بڑا دھچکا ہو سکتا ہے. پاکستان تحریک انصاف میں یہ ہے کہ پچھلا جو صوبائی صدر تھا پاکستان تحریک انصاف کا، وہ فتح اللہ صاحب کو پارٹی نے نکال دیا. یہ بڑی ہی عجیب بات ہے کہ ایک پارٹی کے اندر وراثتی سیٹیں نہیں ہیں، اور دوسری طرف ایک پارٹی ہے جس کے پاس پوری وراثتی مریم نواز کا جو چاچو ہے وہ وزیر اعظم ہے، اور اس کا جو والد صاحب ہے وہ پارٹی کا چیئرمین ہے. تو عمر بھر یعنی شریف خاندان کی چاپلوسی کرنی ہے وفاق کے اندر، اور صوبائی کے اندر حفیظ الرحمان صاحب کے یعنی حفیظ الرحمان صاحب کے سیف الرحمان شہید کے بعد اس کا بھائی حفیظ الرحمان کی چاپلوسی، اس کے بعد جو ہے نا ان کے بیٹے کی، پھر ان کے بیٹے کی، پھر ان کے بیٹے کی، پھر یہ بہت بڑی جو ہے نا غلامی کی طرف جائیں گے. تو یہ جو صورتحال ہے گلگت بلتستان کے اندر، کہتے ہیں بلدیاتی الیکشنز میں بھی انہوں نے ڈاکہ ڈالا ہوا ہے. بلدیاتی الیکشنز میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ذرائع ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ یہ بہت بڑی رکاوٹ بن رہی ہے. تو یہ جو ہو رہا ہے اس کے اندر بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہے. یہ جو وراثتی جو آج بے نقاب ہونے آج یہ جو وراثتی چیزیں بے نقاب ہوئی ہے، اس سے گلگت بلتستان میں بہت ساری جو ہے نا سارے لوگ ان سے مطمئن نہیں ہو سکتے ہیں، کیونکہ ایک وراثتی جو سیٹیں ہوتی ہے وراثت کے لوگ پسند نہیں کرتے. آج کل غلام لوگ اور غلام جو سوچ رکھنے والے لوگ بہت کم پائے جاتے ہیں، اور غلامی کرنے والے بہت کم ہیں. آج کل اقبال کے شاہین گھوم رہے ہیں. تو کیا یہ ایکسیپٹ کریں گے؟ یہ جو آنے والے وقت میں کیا مسلم لیگ نون کی وراثتی یہ جو صدارتیں ہیں، یہ جو سیٹیں ہیں، کیا یہ ختم ہوں گے؟ بہت بڑا سوال بنتا ہے. تب تک اپنا بھی خیال رکھے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں.